अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे 7th क्लास की उर्दू का 11th चैप्टर जिसका नाम है मोहसिन पाकिस्तान। अल्फाज तलफ़ुज़ करेंगे। तस्खीर, मुकीम, वर्ता हैरत, सालमियत, अदम। जो कौमें अपने मोहसिनों को याद रखती हैं, इनकी ज़िंदगी और कारनामों को बयान करने पर फ़ख्र महसूस करती हैं, वो दुनिया में ज़िंदा और पाइंदा तस्वुर की जाती हैं। पाकिस्तान की एक अजीम शख्सियत मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाने में कलीदी किरदार यानी बुनियादी किरदार अदा किया और पाकिस्तान को दुनिया के लिए नाकाबिले तस्खीर बना दिया यानी नाकाबिले शिकस्त बना दिया। अल्फाज मानी करेंगे। पाइंदा, हमेशा रहने वाली, ख्वाहां, ख्वाहिशमंद, दार फ़ानी, फ़ानी दुनिया, सौदा समाना यानी जनून तारी होना, सोगवार, गमज़दा, अदम तवाज़ुन, तवाज़ुन ना होना, कलीदी किरदार, अहम किरदार या बुनियादी किरदार, नाकाबिले तस्खीर, जिसे फ़तह ना किया जा सके, हिलाल, चाँद, अदम ना होना, सालमियत, पूरा होना, वर्ता, चक्कर, गर्दाब, हैरत, हैरानी, अर्ज़ यानी ज़मीन। जी, इसका मरकज़ी ख़्याल करेंगे। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान मोहसिन पाकिस्तान हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाकर नाकाबिले तस्खीर यानी नाकाबिले शिकस्त बना दिया। आपने हॉलैंड से मास्टर्स ऑफ साइंस और बेल्जियम से मेटीरियलॉजिकल इंजीनियरिंग में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। मई 1976 में आपने इंजीनियरिंग रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ के तहत मुल्क के एटमी प्रोग्राम में शमूलियत इख्तियार की। 11 मई 1998 को भारत ने एटमी धमाके करके पाकिस्तान की सालमियत को ख़तरे में डाल दिया। इसके जवाब में पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को बलूचिस्तान के ज़िला चागी में कामयाब एटमी धमाके करके पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। 28 मई को हर साल यौम तकबीर के तौर पर मनाया जाता है। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को 14 अगस्त 1996 में पाकिस्तान के सबसे बड़े सिविल एजाज़ निशान इम्तियाज़ से भी नवाजा गया। अब हम इस चैप्टर का खुलासा करेंगे। पाकिस्तान की एक अजीम शख्सियत मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को दुनिया के लिए नाकाबिले तस्खीर बना दिया। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान 1 अप्रैल 1936 को भोपाल में पैदा हुए। आप स्कॉलरशिप पर आला तालीम के लिए बैरून मुल्क चले गए, जहाँ मगरबी बर्लिन जर्मनी की टेक्निकल यूनिवर्सिटी, हॉलैंड नीदरलैंड की डेल्फ्ट यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी और बेल्जियम की यूनिवर्सिटी ऑफ लीवन में तालीम हासिल की। आपने हॉलैंड से मास्टर्स ऑफ साइंस और बेल्जियम से मेटीरियलॉजिकल इंजीनियरिंग में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। मई 1976 में आपने उस वक़्त के वज़ीर आज़म पाकिस्तान की दावत पर इंजीनियरिंग रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ के तहत मुल्क के एटमी प्रोग्राम में शमूलियत इख्तियार की। 1981 में इस इदारे का नाम डॉक्टर A.Q. ख़ान रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ रख दिया गया। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान अपने साथी साइंसदानों के साथ मिलकर वतन अजीज़ के दिफा को मजबूत से मजबूत तर बनाने में मसरूफ़ थे। 11 मई 1998 को भारत ने एटमी धमाके करके पाकिस्तान की सालमियत को ख़तरे में डाल दिया। पाकिस्तान ने उसके जवाब में 28 मई 1998 को बलूचिस्तान के ज़िला चागी में कामयाब एटमी तजुर्बात करके तारीख़ रकम कर दी। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान ने अपना पैगाम इन अल्फाज में पेश किया। हमने पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर बना दिया है। 28 मई को हर साल यौम तकबीर के तौर पर मनाया जाता है। इस्लामी दुनिया की जानिब से डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को इस्लामी दुनिया का हीरो करार दिया गया। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को मुख्तलिफ सरकारी एजाज़ात से नवाजा गया। 1989 में उन्हें हिलाल इम्तियाज़ के एजाज़ से नवाजा गया। 14 अगस्त 1996 को पाकिस्तान के सबसे बड़े सिविल एजाज़ निशान इम्तियाज़ से भी नवाजा गया। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान 10 अक्टूबर 2021 को सुबह करीबन 7 बजे इस दार फ़ानी को अलविदा कह गए। मेरी ज़मीं मेरा आखिरी हवाला है, सो मैं रहूँ ना रहूँ इसको बारवर कर दे। उनकी नमाज जनाजा फैसल मस्जिद इस्लामाबाद में अदा की गई। जी स्टूडेंट्स, मश्की सवालात करेंगे। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान कब और कहाँ पैदा हुए। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान 1 अप्रैल 1936 को भोपाल में पैदा हुए। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान ने पाकिस्तान के दिफा में क्या किरदार अदा किया। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान पाकिस्तान के ऐसे मायानाज़ साइंसदान थे, जिन्होंने 8 साल की कलील मुद्दत में मुसलसल मेहनत और काविश से एटमी प्लांट नस्ब किया। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के नाम से कौन सी लेबॉर्ट्री मंसूब है। जवाब होगा डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के नाम पर डॉक्टर A.Q. ख़ान रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ रख दिया गया। अगला सवाल है, डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के दिल में किस चीज़ का सौदा समाया हुआ था। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के दिल में एक ही सौदा समाया हुआ था कि वतन अजीज़ को
ایٹمی طاقت بنا کر ناقابل تسخیر بنانا ہے۔ اگلا سوال ہے، پاکستان نے کس سال اور کہاں ایٹمی دھماکے کیے؟ جواب ہوگا، پاکستان نے 28 مئی 1998 کو بلوچستان کے ضلع چاغی کے پہاڑ پر ایٹمی دھماکے کیے۔ اگلا سوال ہے، یوم تکبیر کب منایا جاتا ہے؟ 28 مئی کو ہر سال یوم تکبیر منایا جاتا ہے۔ درج ذیل سوالات کے مفصل یعنی تفصیلی جوابات دیں۔ پاکستان کے لیے ایٹمی طاقت حاصل کرنا کیوں ضروری تھا؟ جواب ہے، 11 مئی 1998 کو بھارت نے ایٹمی دھماکے کر کے پاکستان کی سالمیت کے لیے ایک مستقل خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ اس صورتحال نے پاکستان کو ایک نازک موڑ پر لا کر کھڑا کر دیا۔ پاکستان کے عوام کی طرف سے دشمن کے جواب میں دھماکے کرنے کے لیے دباؤ بڑھتا جا رہا تھا، جبکہ دھماکے نہ کرنے کے لیے عالمی دباؤ بھی شدید سے شدید تر ہوتا جا رہا تھا۔ بالآخر پاکستان نے عوامی امنگوں کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کر لیا اور 28 مئی 1998 کو بھارت کے مقابلے میں کامیاب ایٹمی تجربات کر کے تاریخ رقم کر دی۔ کسی ملک کے لیے دفاعی طور پر مضبوط ہونا کیوں ضروری ہے؟ جواب ہے، کسی بھی ملک کی سالمیت کے لیے دفاعی طور پر مضبوط ہونا ضروری ہے۔ اگر کوئی ملک دفاعی طور پر مضبوط نہ ہو تو دشمن اس کے وجود کو خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ اس کے بعد الفاظ جملے کریں گے۔ درج ذیل جملوں میں الفاظ کو اس طرح استعمال کریں کہ ان کے معنی واضح ہو جائیں۔ الفاظ جملے: شخصیات: علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ عظیم شخصیات تھیں۔ عظمت: پاکستانی قوم قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت کو سلام پیش کرتی ہے۔ ہجرت: صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ نے مکہ سے مدینہ منورہ ہجرت کی۔ کوشاں: ہمیں حصول علم میں کوشاں رہنا چاہیے۔ رنگ لانا: قربانی رنگ لاتی ہے۔ مقیم: وہ ایک مدت سے لاہور میں مقیم ہے۔ کٹھن: پہاڑی راستہ بڑا کٹھن راستہ ہے۔ اگلا سوال ہے، سبق کے مطابق درست جواب پر درست کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، ڈاکٹر عبدالقدیر خان پیدا ہوئے۔ درست جواب ہے بھوپال میں۔ اگلا سوال ہے، آپ کے خاندان کو اردو ادب سے تھا؟ جواب ہے گہرا شغف یعنی دلچسپی۔ آپ یورپ میں مقیم رہے لگ بھگ 15 سال۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے میٹالرجیکل انجینئرنگ میں ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کی۔ درست جواب ہے ہالینڈ سے۔ اگلا سوال ہے، 1981 میں انجینئرنگ ریسرچ لیبارٹریز کا نام رکھ دیا گیا۔ درست جواب ہے ڈاکٹر اے.کیو. خان ریسرچ لیبارٹریز۔ بھارت نے ایٹمی دھماکے کیے۔ درست جواب ہوگا 11 مئی 1998 کو۔ پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے 28 مئی 1998 کو۔ اگلا سوال کریں گے، اعراب لگا کر تلفظ واضح کریں۔ الفاظ اعراب: برعکس، تخت، التجا، حمایت، توقع، تردد، حقارت، حادثہ۔ نئے الفاظ بنائیں۔ سابقے: ناسمجھ، بااصول، بے سے ہوگا بے زبان، ان سے ہوگا ان گنت، ہم سے ہوگا ہم آواز، بان سے ہوگا تانگہ بان، دان سے ہوگا پان دان، گار سے ہوگا خدمت گار، دار سے ہوگا تختہ دار، گر سے ہوگا ستم گر۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل محاورات جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے۔ آب ہونا: وہ شرم کے مارے آب ہو گیا۔ آگ بگولا ہونا: گالی سن کر وہ آگ بگولا ہو گیا۔ امید بر آنا: کوئی امید بر نہیں آتی۔ اکتا جانا: وہ باتیں سن کر اکتا گیا۔ بے پر کی اڑانا: ناصرہ ہمیشہ بے پر کی اڑاتی ہے۔ بات کا بتنگڑ بنانا: ناصر نے بات کا بتنگڑ بنا دیا۔ غلط فکروں کو درست کیجیے۔ آج شب برات کی رات ہے۔ آج شب برات ہے۔ اس نے مجھ کو پوچھا، اس نے مجھ سے پوچھا۔ اس کی قلم ٹوٹ گئی، اس کا قلم ٹوٹ گیا۔ در حقیقت میں آپ بچے ہیں، در حقیقت میں آپ بچے ہیں۔ بارش برس رہی ہے۔ درست فقرہ ہوگا بارش ہو رہی ہے۔ درست جواب کی نشاندہی کریں۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی تاریخ پیدائش ہے۔ جواب ہے 1 اپریل 1936۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی مادری زبان تھی اردو۔ ہر سال یوم تکبیر منایا جاتا ہے 28 مئی کو۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو نوازا گیا۔ درست جواب ہے ہلال امتیاز اور نشان امتیاز سے۔ اگلا سوال ہے، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی تاریخ وفات ہے۔ درست جواب ہے 10 اکتوبر 2021۔